अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है और रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। लेकिन हमारे जहन में ये सवाल आता है कि हमारा रोज़ा कबूल हुआ या नहीं। रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है? मेरे प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जब किसी इंसान का रोज़ा कबूल हो जाता है तो उसके जिस्म में ऐसी कौन सी 3 निशानियां हैं जो जाहिर होती हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो में बने रहिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला हमारा रोज़ा कबूल फरमाए, ये बहुत बड़ी बात है। हम रोज़ा रख रहे हैं, रोज़ा रखना फ़र्ज है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला हमारा रोज़ा कबूल कर ले, ये बहुत बड़ी बात है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा सिर्फ ना खाने पीने का काम नहीं, बल्कि रोज़ा नाक, कान का और मुंह का और ज़ुबान का है। जैसे ज़ुबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से कुछ गलत ना सुना जाए, और अगर फिर भी वो गलत काम करता रहे, यानी कि रोज़ा रख करके वो गलत काम करता ही रहे, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसका रोज़ा नहीं बल्कि उसका फाका है। तो ऐसा रोज़ा तो अल्लाह तबारक व तआला कबूल ही नहीं करता। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, जिस टॉपिक पर वीडियो बना है उस टॉपिक की तरफ चलते हैं। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियां हम आपको बताएंगे। अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीज़ें ज़ाहिर हो जाएंगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारा रोज़ा तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल हो गया है। मेरे प्यारे दोस्तों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो बहुत सारे एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूह ना हो जाए। हमारा रोज़ा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वाले ने वो खाना छोड़ दिया है, तो वो सोच रहा है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए। ये सोचना भी चाहिए, क्योंकि जो सवाब है, जो क़यामत के दिन जब लोग आएंगे अपने अमाल ले कर के, कोई नमाज ले कर के आएगा, कोई रोज़ा ले कर के आएगा, कोई ज़कात ले कर के आएगा, कोई हज ले कर के आएगा, तो अल्लाह तबारक व तआला के जो फरिश्ते होंगे वो उनको अज़्र इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को उसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वाले को उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले पर इसका उसको बदला मिल जाएगा, इनाम दे देंगे। फिर जब बारी आएगी रोज़ेदार की, फरिश्ते कहेंगे, मौला ये रोज़ेदार है जिन्होंने तेरे लिए रोज़ा रखा था, भूखे और प्यासे रहे थे, तो इनको इसका क्या अज़्र दिया जाए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, ऐ फरिश्तों पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खाली मेरे लिए था और मैं खुद इसको रोज़े का अज़्र अता करूँगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोज़ा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो खुदा ही जान पाएगा। जैसे कहा जाए कि कब्र का हाल मुर्दा ही बेहतर जानता है, तो वो पूरा दिन चूँकि भूखा प्यासा है, ये करते हुए भी अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा है, तो ये उसे ही पता है कि उसे कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन फिर भी मुस्कुरा रहा है, खुश हो रहा है, फिर भी वो उसमें राज़ी है। अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उनको अज़र अता फरमाएगा। तो हमने इससे पहले भी बहुत सारी वीडियोस में ये बात कही है कि जब भी हमारी इबादत यानी कि हमारी नमाज कबूल होती है अल्लाह की बारगाह में, तो कौन सी निशानी नज़र आती है, यानी कि कैसे पता चलता है कि हमारी नमाज कबूल हुई। जैसे अगर आपने नमाज पढ़ी, मसलन आपने फ़जर की नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद आपने ज़ोहर की नमाज भी पढ़ ली, यानी कि आपको ज़ोहर की नमाज पढ़ने की तौफीक मिल गई, तो इस बात की निशानी है कि आपकी फ़जर की नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई, क्योंकि आपके दरवाजे से जाने रोज़ाना कितने लोग गुज़रते होंगे।
تو کیا آپ ہر کسی کو اپنے گھر کے اندر بلاتے ہیں؟ یعنی آپ جن سے محبت کرتے ہیں، جو اپنے خاص ہیں، انہیں آپ بلاتے ہیں۔ اگر کوئی ایک بار آپ کے گھر آ گیا اور آپ کو اگر اس کا آنا بہت اچھا لگا تو پھر آپ اسے پھر سے انوائٹ کرو گے کہ بھائی آ جاؤ، تھوڑی دیر بیٹھ لو۔ یعنی جب کسی انسان کا آپ کو کوئی کام اچھا لگتا ہے یا اس کا رویہ اچھا لگتا ہے تو آپ اسے بار بار اپنے گھر پہ بلاتے ہیں۔ اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ کسی کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے، اسے اگلی نماز کی توفیق عطا فرما دیتا ہے، وہ اگلی نماز بھی پڑھ لیتا ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پڑھنے کی توفیق دیتا ہے تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ پچھلی نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا تو ہم یہ نہ سوچیں ہمیں وقت نہیں ملا اس لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کریں کہ ہم کتنے بڑے گنہگار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہ کیا۔ اسی طرح سے روزہ اگر ہم نے ایک روزہ رکھا اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا تو یہ اس بات کی نشانی ہوگی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول کر لیا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر کے بھی غلط کام کرتے رہیں، جھگڑا کرتے رہیں، گالی گلوچ کرتے رہیں۔ جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ بھی آپ دیکھتے رہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ بھی آپ سنتے رہیں۔ یعنی کہ وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں روزے رکھ کر کے جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ کرمی میں روزہ بھی رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے، ہمیں تو بھوک لگتی نہیں ہے، تو اس سے اچھا ہم روزہ ہی رکھ لیتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو پیاس لگتی نہیں تو پھر بھی آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو پھر آپ کے روزے رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوکا بھی ہے، پیاسا بھی ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا ہے۔ جب انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے اور اذان سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی رکھا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا، وہ تنہائی میں ہے، اے فرشتو اس کو بھوک لگی ہے، کھانا بھی اس کے سامنے ہے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں مولا اس کو تیری محبت نے روکا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے جس کے سامنے پانی رکھا ہے یہ پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے فرماتے ہیں اے مولا تیرے ڈر سے، تیرے خوف سے رکا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے کہ ایسے روزے دار کو دیکھ کر کے جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا پینا شروع کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے دیکھو میں نے اجازت دے دی تو کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے۔ تو کسی انسان کا روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما دیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کر کے کمزور ہو گئے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب انسان کا روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اس کو ملتی ہے۔ اگر اوپر سے وہ دکھاوا کر رہا ہوگا تو کمزور دکھ رہا ہے، لیکن اگر اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت ملتی ہے، وہ بندہ محسوس کرنے لگتا ہے کہ یہ روزے کا کمال ہے۔ اس لیے روزے کو ہرگز مس نہ کیا کریں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے ایک روزہ بغیر بیماری، بغیر مجبوری کے چھوڑ دیا تو پھر ساری زندگی بھی اگر وہ روزہ رکھے تو اس کا حق ادا نہ ہو سکے گا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا
रोजेदार कयामत के दिन अर्श के साए के नीचे खाता पीता मुस्कुराता होगा, बेरोजेदार हिसाब किताब में मुब्तला होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी, और उम्मीद करते हैं आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप कमेंट करके अपना फीडबैक इस वीडियो के बारे में ज़रूर दें। आपका एक फीडबैक हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, तो खास करके अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें और इस चैनल को मेहरबानी करके सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, मिलते हैं तब तक के लिए। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।